नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे साथियों, आज के सबक में हम सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 43 और 44 का तर्जुमा और तफसीर करेंगे। सबसे पहले हम 43 आयत का तर्जुमा और तफसीर करते हैं। व अकीमू और कायम करो अस्सलाता नमाज, व आतू और अदा करो ज़काता ज़कात, वरकाऊ और रुकू करो माआ साथ राकिईना रुकू करने वालों के। व अकीमुस्सलाता व आतू ज़काता, नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो, वरकाऊ मर राकिईन और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। कितने अहकामात हैं? 3। कौन कौन से? नमाज कायम करो, ज़कात दो और बाजमात नमाज अदा करो। इन झुकने वालों के साथ झुको, आजिज़ी इख्तियार करो। इकामत सलात के बारे में पीछे भी बात हो चुकी है, जो मुत्तकीन की सिफ़ात में से दूसरी सिफ़त है। युकीमुस सलाता क्या कुछ आता है? अकामत सलात में सबसे पहली तहारत की पाबंदी, औकात की पाबंदी, फिर नमाज के अरकान हैं उनकी पाबंदी, जैसे क़याम, रुकू, सजदा, तशहद वगैरह। आप उनमें से एक भी छोड़ देंगे तो आपकी नमाज अदा नहीं होगी। इसी तरह लिबास, जगह वगैरह का पाक होना भी ज़रूरी है। व आतु ज़काता, और ज़कात में है कि वो माल जो एक ख़ास मिक़दार में से कुछ यानी ज़्यादा हो जाए, एक ख़ास मिक़दार हो, उसमें से एक ख़ास अमाउंट निकाल कर मुस्तहिक़ लोगों को देना। जैसे कि सोने की ज़कात क्या है कि अगर वो 7.5 तोले से ज़्यादा है या 7.5 तोले है, तो उसमें से एक मखसूस माल की अमाउंट यानी कि 2.5% या फिर 2.5 इसके एतबार से निकालना और मुस्तहिक़ लोगों को देना, ये माल की ज़कात है। और वर्काउ मार राकीन, यानी रुकू करने वालों के साथ रुकू करो, अल्लाह के सामने झुकना और अपनी आजिज़ी का इजहार करना। जहाँ तक जमात की नमाज का ताल्लुक़ है तो ये मर्दों के लिए वाजिब है, औरतों के लिए नहीं है। औरतों के लिए अफसल है कि वो घर में नमाज अदा करें, अगरचा मस्जिद में जाने से उनको रोका नहीं गया। मर्दों के लिए मस्जिद में बाजमात नमाज अदा करना अफसल है, और एक रवायत है कि मस्जिद में नमाज अदा करना अकेले नमाज अदा करने से 27 दर्जे बेहतर है। और एक और रवायत है कि एक बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर कोई एक बस्ती में या जंगल में अगर 3 लोग इकट्ठे हैं तो उनको चाहिए कि वो नमाज जमात के साथ अदा करें। अगर वो नमाज जमात के साथ अदा नहीं करेंगे तो उन पर शैतान मुसल्लत हो जाएगा। और बस्ती और जंगल की मिसाल पर अगर क्यास करके देखें तो 3 मर्द अगर घर में मौजूद हैं, मसलन अगर एक बाप और 2 बेटे हैं या फिर अलग 2 कज़न्स वगैरह हैं, तो उनको अलग अलग अपने कमरों में नमाज अदा करने से बेहतर है कि वो मिलकर जमात की शक्ल में नमाज अदा करें। और एक और मुस्लिम की हदीस में आता है कि इब्ने मसूद फरमाते हैं कि हम में से कोई भी जमात से पीछे नहीं रहता था सिवाय मुनाफिक और बीमार लोगों के। यानी मुनाफिक जो है वो जमात में शरीक नहीं होते थे, या फिर बीमार जो है वो पीछे रह जाते थे। इसके अलावा बाकी सारे लोग नमाज बाजमात अदा करते थे। और मस्जिद में जाने के बारे में एक और रवायत है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो है उनसे रवायत है कि एक सहाबी ने अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं नाबीना हूँ और मुझे कोई ऐसा शख्स मेरे पास नहीं है जो मुझे मस्जिद तक ले आए, तो अगर आप इजाज़त दी तो मैं घर में ही नमाज अदा कर लिया करूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको इजाज़त दी थी। फिर जब वो जाने लगे तो आपने सवाल किया कि क्या अज़ान की आवाज़ तुम्हारे घर तक आती है? उन्होंने अर्ज़ की, जी हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें मस्जिद में आना चाहिए। और एक और रवायत में है कि फिर मैं तुम्हारे लिए कोई रुख्सत नहीं पाता, यानी कि एक्सक्यूज़, बहाना नहीं पाता। इसका मतलब है कि उसे मस्जिद में आना चाहिए। तो अगर नबीना के लिए इतनी वईद है तो फिर हम जो मर्द हजरात हैं जो देख सकती हैं, तो अल्लाह उनको चाहिए कि वो अल्लाह तबारक तआला के इस हुक्म के बारे में इस पर अमल करें और मस्जिद में जाके 5 नमाज अदा करें।
خاص طور پر یہ مردوں کے لیے ہے، وَاتَّقُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، یہ صرف بنی اسرائیل کے لیے نہیں ہے بلکہ ہمارے لیے بھی یہ حکم ہے۔ اَتَأْمُرُونَ، کیا تم حکم دیتے ہو، النَّاسَ، لوگوں کو، بالبر، نیکی کا، وَتَنْسَوْنَ، اور تم بھول جاتے ہو، أَنفُسَكُمْ، اپنے نفسوں کو، وَأَنْتُمْ، حالانکہ تم، تَتْلُونَ، پڑھتے ہو، کتابا، کتاب کو، افلا، کیا نہیں، تعقلون، تم عقل رکھتے، اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ، کیا تم دوسرے لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو، لوگوں کو کہتے ہو کہ نیکی کے کام کرو۔ کسے کہا جا رہا ہے؟ بنی اسرائیل کو، بنی اسرائیل کے عالموں کو، کیونکہ ان کے علماء جو تھے وہ بہت واز کرتے تھے کہ حق پرست بن جاؤ، سچائی کو مانو، اور خود جو تھے وہ اس پر عمل نہیں کرتے تھے۔ تو کہا گیا ہے وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ، اور اپنے نفسوں کو، اپنی جانوں کو بھول جاتے ہو، وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ، حالانکہ تم کتاب پڑھتے ہو، افلا تعقلون، کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ یہ بات تو شریعت کو بھی پسند نہیں اور عقل بھی پسند نہیں کرتی کہ ہم دوسروں کو نصیحت کریں اور خود اس پر عمل پیرا نہ ہوں۔ پھر اس بات کا اثر بھی نہیں ہوتا اس نصیحت کا، کیونکہ اگر خدا انسان کسی بات پہ عمل کاری نہیں رہا اور دوسروں کو کہتا ہے تو پھر دوسرے بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ خود تو کرتا نہیں، بس ہمیں ہی کہتا ہے۔ مسلم کی حدیث میں ہے کہ اپنے نفسوں سے آغاز کرو، اس پر صدقہ کرو، اور اگر کوئی چیز بچ جائے، کوئی چیز باقی بچے، تو پھر اپنے گھر والوں پر، پھر دوسروں پر۔ ترتیب یہ ہے کہ پہلے خود، پھر اپنے گھر والوں پر، پھر باہر۔ اس کے بارے میں ایک واقعہ بھی ملتا ہے کہ ایک بچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خادم تھا، اور وہ بچہ بیمار ہو گیا۔ وہ بچہ کیا تھا؟ یہودی تھا، قریب تھا کہ وہ مر جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو اسلام کی دعوت دی اور کہا کہ مسلمان ہو جاؤ۔ اس نے اپنے باپ کی طرف دیکھا کہ میں کیا کروں۔ اس کے باپ نے کہا مسلمان ہو جاؤ۔ وہ بچہ مسلمان ہو گیا اور فوت ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الحمدللہ الذی انقذہ بی من النار، اللہ کا شکر ہے کہ جس نے میری وجہ سے اس بچے کو آگ سے بچا لیا۔ تو اس بچے کے باپ نے کیا کہا کہ ابو القاسم کی بات مان لو اور مسلمان ہو جاؤ، لیکن خود وہ مسلمان نہیں ہوا۔ ایسے بہت سے والدین ہیں جو اپنی اولاد کو کہتے ہیں کہ نماز پڑھو، نیک عمل کرو، لیکن خود وہ اس پر عمل نہیں کرتے۔ کسی کو نصیحت کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ خود رول ماڈل بن جائیں، خود کسی بات پہ عمل کریں تو دیکھنے والے خود بخود اس پر عمل کریں گے۔ بن ذاکر کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بعض جنتی دوزخیوں کو آگ میں دیکھ کر ان سے پوچھیں گے کہ تم دوزخ میں کیسے پہنچ گئے، حالانکہ تم ہمیں نصیحت کرتے تھے اور تمہاری نصیحت کی وجہ سے ہم لوگ جنت میں پہنچ گئے ہیں۔ تو وہ کہیں گے کہ ہم زبان سے اس بات کی نصیحت کرتے تھے لیکن خود جو ہے اس پر عمل نہیں کرتے تھے۔ تو خاص طور پر کتاب پڑھنے والوں کے لیے اس میں بہت بڑی نصیحت ہے، وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ، اور تم کتاب پڑھتے تھے، أَفَلَا تَعْقِلُونَ، کیا تم عقل نہیں رکھتے، یعنی عقل سے کام لو۔ تو جو ایسا نہ کرے گا وہ بھی عقل کہلائے گا۔ بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو ہم چاہتے ہیں کہ ہم ان پر عمل کریں لیکن عمل پیرا نہیں ہو پاتے کیونکہ وہ ہمیں مشکل لگتی ہیں۔ تو قرآن پاک کی اگلی آیات میں اس کا حل بتایا جا رہا ہے۔ تو انشاءاللہ اگلے سبق میں ہم پڑھیں گے اور سیکھیں گے کہ کیسے ہم ان مشکلات کو اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے حل کر سکتے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو سیکھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔